बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 23 जून 2026 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्की हैं, आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब हरमैन शरीफैन में लगी संगे मरमर की टाइलों की नुमाइश। सऊदी अरब में हरमैन शरीफैन में इस्तेमाल की गई संगे मरमर की टाइलों की नुमाइश का अहतमाम किया गया। अल अरेबिया के मुताबिक यह नुमाइश 19वीं सदी के दौरान लगाई जाने वाली 6 अक़साम की टाइलों से मुतल्लिक है, जो एक अरसे तक मस्जिद हरम का हिस्सा रही हैं, जो बेहतरीन कारीगरी का नमूना है। नुमाइश के मुंतज़मीन ने बताया कि सफ़ेद पत्थर की ये टाइलें सन 1881 के मुताबिक 1299 हिजरी में लगाई गई थीं। इन सफ़ेद पत्थरों पर की गई खताती में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके 4 खुलफाए राशिदीन के इस्माए इकरामी शामिल किए गए हैं। संगे मरमर की इन टाइलों की नुमाइश के अहतमाम के अलावा भी तामीरात की तारीख से मुतल्लिक कई अहम यादगारी नमूने रखे गए हैं। ये सब यादगारें हरमैन शरीफैन से मुतल्लिक हैं और ये यादगारी अशिया और नवादात किसी ज़माने में मस्जिद नबवी की राहदारियों में सजाए गए थे, लेकिन अब उन्हें एहतियात के साथ महफूज रखने के लिए अलग से रखा गया है। ज़ायरीन की दिलचस्पी के लिए जो नुमाइश है उसका अहतमाम जो है वो किया गया है। ये नुमाइश हरमैन शरीफैन के मुख्तलिफ अदवार में तोसी और तज़ीनो आराइश के अलावा तारीख की भी एक मिसाल है। निजरान में विरसे के जो शौकीन अफराद में नादिर अशिया महफूज करने का रुझान। निजरान रीजन में पिछले चंद सालों के दौरान मुकामी सतह पर विरसे के शौकीन अफराद के दरमियान नादिर अशिया जमा करने का रुझान बढ़ रहा है। ये विरसा खित्ते की तहजीब और पिछली नस्लों की ज़िंदगियों से जुड़े तारीखी अदवार को डॉक्यूमेंट करता है। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक अहले निजरान प्राइवेट म्यूजियम कायम करके निजरान की सकाफत मिरास को महफूज रखने में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। उन म्यूज़ियम में नवादरात, रवायती औजार, मलबूसात, तस्वीर मौजूद हैं जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी और रस्म व रवाज की अक्कासी करते हैं। बाद प्राइवेट म्यूज़ियम में ऐसी अशिया भी देखी जा सकती हैं जो सऊदी रियासत के तरक्की के मराहिल की अक्कासी करती हैं। निजरान के इलाके में मौजूद प्राइवेट म्यूज़ियम में कदीम घरेलू इस्तेमाल की अशिया, मिट्टी के बर्तन, ज़ेवरात, तलवारें, कदीम किताबें और मखतूतात भी रखे गए हैं। सऊदी इमदाद गजा में बेघर अफराद के लिए नया कैंप 25,000 गर्म खाने के पैकेट तकसीम। सऊदी अरब ने वस्ती और जनूबी गजा में इंतहाई कमज़ोर तबकात में 25,000 गर्म खाने के पैकेट तकसीम किए हैं, जबकि शासमान मरकज़ ने फ़लस्तीनी अवाम की मदद के लिए जारी कोशिशों के एक हिस्से के तौर पर जनूबी गजा खान यूनस में बेघर अफराद के लिए एक नया कैंप भी कायम किया है। सऊदी सेंटर फॉर कल्चर एंड हेरिटेज, जो गजा की पट्टी में शासमान का मरकज़ का एग्जेक्टिव पार्टनर है, उसकी फील्ड टीमों ने इमदादी कैंप के क़याम और ज़रूरी सहूलतों की फराहमी की निगरानी की और इस बात को यकीनी बनाया गया कि इंतहाई ज़रूरतमंद ख़ानदानों को तरजीह दी जाए। फीफा वर्ल्ड कप में स्पेन से शिकस्त पर सऊदी मद्दाह ने गुस्से में टीवी तोड़ डाला। फीफा वर्ल्ड कप 2026 के एक अहम मैच के हवाले से एक सऊदी जो मद्दाह है उसकी वीडियो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है, जिसमें वो स्पेन से सऊदी अरब की शिकस्त के बाद अपने गुस्से का जो इजहार है वो करते हुए जो है वो दिखाई दे रहा है। और वीडियो में देखा गया कि सऊदी शहरी अपने हाथ में एक ब्लॉक लेकर खड़ा हुआ है। जब स्पेन की टीम के 4 गोल हैं और सऊदीया का 0, जैसे ही मैच ख़त्म होता है और सऊदीया 0 पर ही हार जाता है, तो सऊदी शहरी ज़ोर से जो बल्ला है वो उस एलईडी स्क्रीन पर मारता है और उसके बाद टीवी को उठाकर पटक देता है। मौके पर मौजूद दोस्त और अहबाब जो हैं उसकी हरकत का मज़ाक लेते हुए जो है वो भी दिखाई दिए हैं। सऊदी अरब में तवक्कलना एप्लीकेशन के ज़रिए तलबा को तलीमी नताइज तक रसाई। सऊदी डाटा एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अथॉरिटी ने वजारत तालीम के इश्तराक से इस साल जनरल एजुकेशन जो है तलबा जो है उनके लिए यूनिफाइड एप्लीकेशन तवक्कलना के ज़रिए तलीमी नताइज तक रसाई मुमकिन बनाती है। इस इक़दाम का मकसद जो है वो डिजिटल तब्दीली को फ़रोग़ देना, वालिदैन और तलबा के लिए एक महफूज और मरबूत डिजिटल प्लेटफॉर्म के ज़रिए तालीमी खिदमात तक रसाई को आसान बनाना है। यह सर्विस सरकारी इदारों के दरमियान जारी हम आहंगी और ऐसी जदीद तकनीकी हल की फराहमी का हिस्सा है जो इससे फ़ायदा उठाने वालों बशमूल शहरियों और हाशियों के तजर्बे को आसान बनाते हैं। ये तवक्कल एप्लीकेशन के ज़रिए किसी भी वक्त और किसी भी जगह सर्विस तक रसाई फराहम करती है और जो सऊदी अरब में डिजिटल तब्दीली को फ़रोग़ देने से मुतल्लिक सऊदी अरब जो है उसके विजन 2030 का हिस्सा है। दूसरी तरफ तवक्कलना एप्लीकेशन में किसी भी फ़ज़ाई ख़तरे की जो इत्तला देने की सहूलत।
سعودی جو وزارت دفاع ہے اس نے کہا ہے کہ کسی بھی نوعیت کی مشتبہ فضائی جو سرگرمی ہے اس کی اطلاع بھی توکل نہ پر دینے کی سہولت جو ہے موجود ہے، اور جو ہے جدید ٹیکنالوجی کے استعمال کے ذریعے جو شہری اور مقیم غیر ملکی ہیں وہ خطرات کی نشاندہی کرنے کے حوالے سے اس اہم پیش رفت سے جو ہے فائدہ بھی اٹھا سکتے ہیں۔ خلیجی ایئرلائنس کی پروازیں ایران جنگ سے پہلے کی سطح کے قریب پہنچ گئیں۔ امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ کے باعث خلیجی خطے میں ہوابازی کے شعبے کو شدید متاثر کیا 3 ماہ سے زیادہ تعطل کے بعد تازہ ترین اعداد و شمار ظاہر کر رہے ہیں کہ خطے کی بڑی ایئر لائنز اپنی مکمل آپریشنل صلاحیت کو بحال کرنے سے چند قدم کی دوری پر ہیں۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ امریکہ اور ایرانی فریقین کے درمیان ہونے والے ابتدائی معاہدے کے بعد اضطراب کی شدت میں کمی آ چکی ہے۔ روئٹرز کی جانب سے نقل کیے گئے فلائٹ ٹریکنگ پلیٹ فارم فلائٹ ریڈار 24 کے اعداد و شمار کے مطابق بڑی خلیجی ایئر لائنز کی جانب سے چلائی جانے والی کل پروازیں 27 فروری کو جنگ شروع ہونے سے پہلے کی سطح پر تقریباً 82% تک واپس آ چکی ہیں۔ یہ مارچ کے شروع میں ایران اور اسرائیل کے درمیان باہمی فوجی حملوں کے باعث اس شعبے کو تقریباً مفلوج کر دینے کے بعد اب تک کی سب سے نمایاں بحالی ہے۔ بحالی تمام کمپنیوں کے لیے ایک جیسی نہیں ہے۔ گلف ایئر اور کویت ایئر حالیہ دنوں میں جنگ سے پہلے کی سطح کے 100% کی حد کو عبور کر چکی ہے۔ یہ ان کی مکمل آپریشنل صلاحیت کی بحالی اور اسے بھی آگے نکل جانے کا اشارہ ہے، جبکہ دوسری طرف ایمریٹس ایئر لائن، قطر ایئر ویز اور اتحاد ایئر ویز آخری لائن کے قریب پہنچ چکی ہیں، کیونکہ یہ تمام 90% سے زیادہ کی سطح پر پہنچ چکی ہیں۔ ان میں سے کچھ کمپنیاں ہیں جن میں سب سے نمایاں اتحاد ایئر ویز اور قطر ایئر ویز تھیں، صرف 1 ماہ پہلے اپنی معمول کی شرح سے 40 سے 50% کے درمیان گر گئی تھیں۔ یہ تیز رفتار بحالی ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب خلیجی ممالک ہوٹل، ایئرپورٹ اور بڑے ایونٹس میں بھاری سرمایہ کاری کے ذریعے فضائی نقل و حمل اور ٹورزم کے عالمی مرکز کے طور پر اپنی پوزیشن مضبوط کرنے کے لیے بڑی کوششیں کر رہے ہیں۔ اسی طرح فضائی حدود کا مکمل طور پر معمول پر آنا خطے کی جو معیشتوں کو سہارا دینے میں ایک اہم جو عنصر ہے وہ بھی بن جاتا ہے۔ ایران امریکہ جنگ بندی اور خطے کی تازہ ترین صورتحال کیا ہے؟ ایران اور امریکہ کے درمیان ٹیکنیکل بات چیت شروع ہوگی۔ ایرانی ٹی وی کے مطابق ایران اور امریکہ میں ٹیکنیکل بات چیت جو ہے اس کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ ایرانی ٹی وی جو ہے اس کا کہنا ہے کہ پاکستان اور جو قطر ہے اس کی ثالثی میں پہلے جو راؤنڈ ہے اس کے بعد ٹیکنیکل بات چیت ہو رہی ہے۔ سوئس وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ فریقین میں طے پانے والے روڈ میپ نے تکنیکی سطح پر مذاکرات کی فوری بحالی کے لیے سازگار ماحول جو ہے وہ بنا دیا ہے۔ امریکہ نے ایران کو خام تیل اور پیٹروکیمیکل مصنوعات کی ترسیل کی اجازت دے دی۔ امریکہ نے ایران کے لیے جنرل لائسنس جاری کر دیا۔ امریکی محکمہ خزانہ کے مطابق لائسنس اور ایرانی خام تیل اور پیٹروکیمیکل مصنوعات کی پیداوار اور ترسیل کی اجازت دیتا ہے۔ لائسنس کے تحت ایران کو خام تیل کی ترسیل اور فروخت کی اجازت 21 اگست 2026 تک ہوگی۔ امریکی محکمہ خزانہ کے مطابق لائسنس کے تحت ایرانی خام تیل، پیٹروکیمیکل اور پیٹرولیم مصنوعات کی امریکہ میں درآمد کی اجازت بھی ہوگی۔ آبنائے ہرمز میں آئل ٹینکرز کی آمد و رفت میں اضافہ ہو گیا۔ آبنائے ہرمز سے تیل بردار جہازوں کی آمد و رفت میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے، جہاں پیر کے دن خام تیل لے جانے والے 2 ٹینکر اس بحری جو گزرگاہ سے گزرے، جن میں مجموعی طور پر تقریباً 20 لاکھ بیرل خام تیل موجود تھا۔ اس کے علاوہ 2 خالی سپر ٹینکر، جن میں سے ہر ایک زیادہ سے زیادہ 20 لاکھ بیرل خام تیل لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے، پیر کے دن آبنائے ہرمز کے ذریعے خلیج میں داخل ہوا۔ لبنان اپنے اندرونی معاملات میں کسی کی مداخلت قبول نہیں کرے گا، کہنا ہے لبنانی وزیر اعظم کا۔ دوسری طرف اسلام آباد MOU کے تحت پہلا اعلیٰ سطح کا اجلاس کامیابی سے ختم ہوا۔ سوشل میڈیا پر جاری بیان میں شہباز شریف نے کہا، الحمدللہ اسلام آباد MOU کے تحت پہلا اعلیٰ سطح کا اجلاس کامیابی سے ختم ہوا۔ مذاکرات مثبت اور تعمیری ماحول میں ہوئے، حوصلہ افزا نتائج اور اہم پیش رفت سامنے آئے ہیں۔ اجلاس میں اگلے 60 دنوں کے اندر حتمی معاہدے تک پہنچنے کے روڈ میپ پر اتفاق کر لیا گیا۔ سیاسی نگران جو ہے فراہم کرنے کے لیے ایک باقاعدہ اور مضبوط اعلیٰ سطح کی جو کمیٹی ہے وہ بھی قائم کی گئی ہے۔ مسلح افواج نے دشمن پر کبھی اعتماد نہیں کیا، قائم مقام ایرانی وزیر دفاع۔ ایران کے قائم مقام وزیر دفاع نے کہا ہے کہ واشنگٹن کے ساتھ MOU کی کسی بھی خلاف ورزی پر تہران بھاری رد عمل دے گا۔ سفارتی پیش رفت کے باوجود ملکی مسلح افواج نے دشمن پر جو ہے وہ کبھی بھی اعتماد نہیں کیا ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔